वेलकम बैक खवातीन वज़ात। मुल्की सियासत की बात करेंगे। मुल्की सियासत एक बार फिर बानी पीटीआई के इर्द गिर्द हमें घूमती हुई नज़र आती है, जहाँ पे पहले तो ये बताया गया कि बानी पीटीआई की आंखों को कुछ नहीं है गवर्नमेंट की जानिब से, लेकिन उसके बाद कल वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने जो कुछ कहा है और तस्दीक की है, उसके बाद बहुत सारे जो हल्के हैं उनमें तशवीश मज़ीद बढ़ गई है कि हुकूमत की जानिब से पहले इसको बिल्कुल नहीं माना जा रहा था, अब माना गया, तो मतलब कि मामला कुछ सीरियस है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में काफ़ी ज़्यादा बेचैनी पाई जा रही है। इसके अलावा हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो राब्ते हैं उनमें जो बंदिश की खबरें हैं, क्या वो बहाल होंगे नहीं होंगे, इन दो हवालों से बात करेंगे। बिल्कुल जी, और इन्हीं पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं उमर दराज गोंदल साहब। आप और भी हैं, एंकर पर्सन भी हैं। थैंक यू सो मच उमर फॉर योर टाइम। सबसे पहले यहीं से शुरू कर लेते हैं, जैसे हसनैन ने बात की कि ज़राए ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान ना सिर्फ अब बिला वास्ता बल्कि बिल वास्ता भी राबतों के तमाम जो ज़राए थे वो मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं। खैर पहले भी ऐसी खबरें हमें सुनने को मिल रही थी। हाँ बिल्कुल, आपके ख्याल में अब इसका पाकिस्तान की सियासत, इस्तेहकाम या फिर आइंदा सियासी मुज़ाकरात पर कैसे असरात हो सकते हैं? अच्छा, मेरा ख्याल है कोई ये नई खबर नहीं है ये कहना कि डेडलॉक पहले नहीं था और अब हो गया। डेडलॉक ऑलरेडी है। अगर कोई राब्ते थे भी तो वो सतह के थे जो डिसाइसिव राब्ते नहीं थे। यानी मैं एक मिसाल देता हूं कि अली अमीन गंडापुर शायद एक चैनल थे तो वो चैनल बंद हो गया, या बैरिस्टर सैफ एक चैनल थे तो वो बंद हो गया। किसी लेवल पे कम्युनिकेशन बैरिस्टर गौहर के साथ हुई, चले वो भी बंद हो गई, उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता। देखिए बात यह है कि इस जो तनाज़ा जिनके दरमियान है उनके दरमियान पहले भी कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी और अब भी कम्युनिकेशन नहीं हो रही। ये जो चीजें हैं इसके असरात ज्यादा से ज्यादा क्या होंगे, वही जो हमने पिछले 4-5 महीनों में देख रहे हैं। हाँ, इसमें तलखी ज्यादा होगी। जब आप एक दरवाजा, एक रास्ता, खिड़की बंद कर देते हैं तो फिर चीजें थोड़ी सी हीट अप हो जाती हैं। मेरा ख्याल है कि वही पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर हमें देखने को मिलेगा। ये नहीं होना चाहिए था। और जहां तक वर्किंग रिलेशन होता है, मेरा ख्याल है पीटीआई की जो एक सूबे में गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा में, वहां की जो इंतजामिया है, जो गवर्नमेंट है सुहेल अफरीदी की, बेशक वो जो स्टांस ले रहे हैं वो बड़ा ही पॉपुलर अपनी तरफ से ले रहे हैं, या आप कहने को यूं कहिए कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट का स्टांस जाहिर होता है। लेकिन उसके बावजूद उनका वर्किंग रिलेशन है। वो लाहौर में आए, हमने उनसे सवाल भी किया तो उनका जी जहां वो होगा हम कोऑर्डिनेट भी करेंगे, बात भी करेंगे, मुलाकात भी करेंगे। तो मेरा ख्याल ये है कि ये एक पुरानी बात है। डेडलॉक पहले भी था। अगर किसी लेवल पे नीचे वाले लेवल के ऊपर राब्ते थे भी तो मेरा ख्याल है अब वो नहीं हो रहे। ओवरऑल इस पे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अच्छा साहब, मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह मैंने अपने इंट्रो में भी कहा था, एक तरफ अता तारड़ की जानिब से कहा जा रहा है कि बानी पीटीआई की आंखों का सिर्फ मुआयना हुआ है, दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि उनकी आंख का ऑपरेशन हुआ है। क्या हुकूमत को कोई बाज़ाब्ता मेडिकल रिपोर्ट या फिर वाज़ेह तस्दीक जारी नहीं करना चाहिए ताकि ये जो इबहाम है ये खत्म हो? हमेशा देर कर देता हूं मैं, वो वाला कुछ सूरत है इस गवर्नमेंट के साथ। देखिए आप 3 दिन से ये मामला चल रहा था, स्पेकुलेट होता रहा, मुख्तलिफ लोग बात करते रहे। गवर्नमेंट से मैंने खुद लाहौर में इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पंजाब अज़मा बुखारी साहिबा से सवाल किया, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट की डोमेन में आती है डयाला जेल, कि क्या इमरान खान को वहां से निकाल के पिम्स ले जाया गया है। तो उन्होंने ना उसकी कोई तस्दीक की ना तरदीद की। हाँ, इतना जरूर कहा कि वो सेहतमंद है, बिल्कुल ठीक है। इसी तरह से अता तारड़ साहब ने जो गुज़श्ता रोज गुफ्तगू की है उससे बहुत बेहतर होता कि आप जब उनको लेकर गए थे, जो कि गवर्नमेंट ने अब खुद उस बात को कंफर्म कर दिया है, उसकी तस्दीक कर दी है, आप एक स्टेटमेंट जारी करते हैं। यानी एज ऑफ दिस मोमेंट अगर आप गवर्नमेंट से बात करें, वफाकी हुकूमत से उनसे कहें कि जी आप क्यों नहीं मुलाकात करवाने देते, वो कहेंगे जी ये तो डोमेन आती है सूबाई हुकूमत की। अच्छा, सूबाई हुकूमत से बात करें, वो कहते हैं जी ये तो डोमेन ही सूबे डयाला जेल की है। यानी मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि इस लम्हे तक भी, एज ऑफ दिस मोमेंट भी, हमें सुप्रीडेंट डयाला जेल की तरफ से नहीं बताया गया कि इमरान खान को किस सिलसिले में डयाला जेल से निकाल के पिम्स ले जाया गया, और अगर उनका ट्रीटमेंट हुआ या कोई प्रोसीजर का लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो प्रोसीजर क्या था, कैसा हुआ, और खान साहब सेटिस्फाई हैं, उनकी सेहत कैसी है। यानी ऑफिशियली कुछ बताया नहीं जा रहा। बहुत अच्छा होता ये अगर हफ्ते को लेकर गए थे तो इतवार वाले दिन एक स्टेटमेंट जारी कर दी जाती, जिस तरह माजी में जारी होती रही है, या कहीं कह दिया जाता। ताखीर की वजह समझ नहीं आई। अगर आप इतने अच्छे बन रहे हैं कि देखिए जी हम ट्रीटमेंट दे रहे हैं, तो आप अगर जेल से निकाल के हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं, इससे अंदाजा तो होता है कि कोई गड़बड़ थी या तबीयत उनकी ठीक नहीं थी। तो इसमें कोई कबाहत नहीं थी। उनकी फैमिली को इन्फॉर्म किया जाता, अगर इन्फॉर्म नहीं किया गया उनको साथ ले जाया जाता, या मुलाकात उसके बाद करवा देते। मंगल को करवा देते, आपने मंगल भी नहीं करवाया, जुमेरात गुज़श्ता रोज था वो भी मुलाकात नहीं करवाई,
تو میرا خیال ہے گورنمنٹ کے اینڈ کے اوپر اس کو مس ہینڈلنگ کہنا چاہیے, اس طرح سے اس کو ہینڈل نہیں کرنا چاہیے تھا. بالکل عمر آپ سے, اور مجھے یاد ہے 2018 میں بھی جب ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب جب بیمار ہوئے تھے تو ان کو اپنے معالجین کے مشورے کے بعد پمس لایا گیا تھا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اڈیالہ جیل ہے اس کے بعد دھرنے بھی ہو رہے ہیں, پھر ان کے ڈاکٹر سے بھی ان کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی, ایون کہ جب ان کو اڈیالہ جیل سے عمران خان صاحب کو نکال کر لایا جا رہا ہے تو کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. تو یہ چیزیں پھر کافی تضاد ہے اس میں اور لوگ اس پر تنقید بھی کر رہے ہیں. مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو 8 فروری والی کال ہے اس پر جو کارکن ہیں وہ کافی متحرک بھی نظر آ رہے ہیں, ان کی تیاریاں بھی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے یہ احتجاج واقعی حکومت پر کوئی مؤثر سیاسی دباؤ ڈالنے میں کامیاب ہو سکتا ہے؟ دیکھیے تحریک انصاف ایز اے اپوزیشن کیا کر سکتی ہے؟ اپنے کارکن کو آپ نے موبلائز کرنا ہے, اپنے کارکن کو آپ نے موٹیویٹ بھی رکھنا ہے. تو یہ سب کو پتا ہے کہ 8 فروری کو کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ. چلے بہت بڑا پاور شو کر لیں گے, چلے آپ شٹ ڈاؤن ہڑتال کر لیں گے, پہیا جام کر لیں گے, تو واہ تو ہو جائے گی. کیا خان صاحب اس سے رہا ہوں گے؟ نہیں, اس سے خان صاحب رہا نہیں ہوں گے. بات یہ ہے کہ اس کے پھر دوسرا سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے پاس آپشن اس کے علاوہ کیا ہے؟ کوئی آپشن نہیں ہے. عدالتوں میں جاتے ہیں تو باتیں سنی جاتی, اب پھر کیا ہوگا؟ ایک دن پبلک کے پاس جانا ہے. سو انہیں اپنے کارکن کو بھی بتانا ہے کہ دیکھیں ہم میدان چھوڑ کے کہیں نہیں گئے, ہم بار بار کوشش کر رہے ہیں, ہم بار بار اٹیمپٹ لے رہے ہیں. اور اب تو پی ٹی آئی خود سے کہنا شروع ہو گئی ہے کہ 8 فروری کوئی فائنل کال نہیں ہے, نہ اس کو فائنل کال سمجھا جائے. 8 کے بعد 9 کو بھی چلیں گے. وہ یہ اس طرح کی پریشر گورنمنٹ کے اوپر ڈالنے کی بار بار کوشش کریں گے. وہ اپنے کارکنوں کو بھی بار بار یہ احساس اور تسلی دیتے رہیں گے. سو میرا خیال یہ ہے کہ جہاں تک تیاریوں کی بات ہے, یہ پی ٹی آئی کے لیے اپنا بھی چیلنج ہوگا. دیکھیں آپ وہ ایک ٹیسٹ بھی لگاتے ہیں کہ آپ کی تنظیم ٹھیک طرح سے کام کر رہی ہے, کہاں پہ پرابلم آئی. کل کو اگر واقعی آپ 8 فروری کو کسی اور فروری یا مارچ کے اندر لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس وقت کہاں پہ چیزیں ہو سکتی ہیں. سو میں سمجھتا ہوں کہ احتجاج تو ہوگا, اتنے خیبر پختونخوا تو ہوگا, اصل امتحان ہوگا پنجاب پہ. کیا پنجاب کے اندر آپ شٹ ڈاؤن کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں؟ کیا پہیا جام کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں؟ کیا پنجاب کے اندر کوئی ریلیاں, کوئی لوگوں کو باہر نکالنے میں کامیاب ہوتے ہیں؟ یہ اصل چیلنج ہوگا. اگر آپ یہ کرنے میں کامیاب ہوئے تو پھر میرا خیال ہے بہت سارے سوالوں کے جواب مل جائیں گے. بالکل. اچھا عمر صاحب, میں آپ سے ویسے تو کراچی کے حوالے سے سوال کروں گا, لیکن جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں لاہور, وہاں پہ کل ایک واقعہ ہوا اور اس میں ہم نے دیکھا کہ مریم نواز ہمیں کافی غصے میں نظر آئی. انہوں نے بہت سارے لوگوں کو معطل بھی کیا, بہت سارے لوگوں کو نوکری سے فارغ بھی کیا, اور ان کا ایک جملہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ یہ پنجاب ہے, یہاں پہ انسان کی جان تو بڑی دور کی بات ہے, کہ اگر جانور کی جان کو بھی کچھ خطرہ ہوگا تو میں آپ سب سے پوچھوں گی. اور بڑی زیادہ وہ غصے میں نظر آ رہی تھی, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ثانیہ گل پلازا کی اگر بات کیجیے تو وہاں پہ ایسا بالکل نہیں ہوا. اور پنجاب میں ایک چھوٹا سا واقعہ ہوا, اس کے اوپر بڑے بڑے لوگ ہم نے دیکھا کہ نوکریوں سے برخاست ہو گئے, کنسلٹنٹ نوکریوں سے برخاست ہو گئے. اے سی صاحب کی وہاں پہ چڑھائی ہوئی. انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ جو کمشنر ہیں ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے, پھر ان کو بھی ہمیں مورد الزام ضرور ٹھہرانا چاہیے. سو اب میں ثانیہ گل پلازے کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے بعد اب یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ کراچی کو وفاق کے زیر کنٹرول لایا جائے, اور اس حوالے سے سیاسی مطالبے بھی زور پکڑ رہے ہیں. کسی علاقے یا شہر کو کسی صوبے سے نکال کر وفاق کے زیر کنٹرول لانا ایک انتہائی مشکل اور پیچیدہ عمل ہے. اس کے لیے یقینی طور پہ اسی سندھ اسمبلی میں جانا پڑے گا, آپ کو قرارداد پاس کرنی ہوگی, اور وہ قرارداد جب پاس ہوگی اس کے بعد ہی کراچی فیڈرل کا حصہ بنے گا, جو کہ تاریخی طور پہ جب پاکستان بنا تھا تو کراچی وفاق ہی تھا. سو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کی پریکٹیکلٹیز کتنی ہیں, اور یہ کیا پریکٹیکلی پاسبل تو ہے, لیکن کیا پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہے گی کہ وہ کراچی کو وفاق کے انڈر کر دیں, کیونکہ کراچی کو وہ بہت زیادہ کہتے ہیں کہ یہ ملک کی معیشت کو سنبھالتا ہے اور ہم کراچی کو سنبھالتے ہیں. سو پاکستان پیپلز پارٹی پھر کیا کرے گی؟ جہاں تک وفاق کی بات ہے, میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. وفاق جتنا اسلام آباد کو شاندار طریقے سے چلا رہے ہیں, اگر وہاں پہ کرائم دنیا کی آئیڈیل ہو گیا ہے, کنٹرول جو ہے تو وہاں پہ کر لیتے ہیں. پرابلم یہ نہیں ہے کہ اس کو صوبائی حکومت کے پاس رہنا چاہیے یا اس کو وفاق کے پاس جانا چاہیے. پرابلم یہ ہے کہ اگر صوبائی حکومت خود تو کہتی ہے جی پروونشل اٹانومی چاہیے, ہمیں وفاق سے پیسے بھی چاہیے, چاہے سندھ گورنمنٹ ہو, پنجاب ہو, یا خیبر پختونخوا یا بلوچستان ہو, اس سے نیچے آپ جو ہے وہ جس کو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کہتے ہیں, آپ وہ نہیں کر رہے. ہمارے ہاں پرابلم یہ سکتی آ رہی ہے کہ ہمارے ہاں ایک مؤثر لوکل باڈیز نہیں ہیں, کیونکہ کراچی میں میئر تو ہے, لیکن میئر کے پاس کتنے اختیارات ہیں, لوکل باڈیز کے پاس کتنے اختیارات ہیں, وہ ہم سب جانتے ہیں. اس کا حل یہ ہے کہ مسئلہ لاہور کا نہیں ہے, مسئلہ کراچی کا نہیں ہے, مسئلہ کسی دور دراز علاقے کا نہیں ہے, مسئلہ اختیارات کی منتقلی کا ہے. آپ یہ اختیارات صوبے کو لے کے جائیں, صوبے کو کہیں کہ وہ مجبور ہو کہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ لوکل باڈیز کے ذریعے ہوگی, ڈیولپمنٹ کا جو فنڈ یا بجٹ ہے اس کے ذریعے جائے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ کرائم کو لے کر یا ایڈمنسٹریشن کو لے کر ہم
जनरल मुशर्रफ की वैसे तो बहुत तनकीद करते हैं, लेकिन जनरल मुशर्रफ ने जिस तरह से वहां पर हमारे सामने एक लोकल बॉडीज का सिस्टम लेकर आए, हमें बिल्कुल उसकी लोगों ने तारीफ भी की, हमें उसी तर्ज का चले वो ना भी लाए, उसमें आप मजीद वक्त के लिहाज से बेहतरी कर सकते हैं। आपको एक अच्छा लोकल बॉडीज लेके आना है, आपको एक लोकल गवर्नमेंट लेके आना है, जिस तरह मेट्रोपॉलिटन सिटीज के अंदर होता है। वो लाहौर में भी नहीं है, वो कराची में भी नहीं है। चलिए, लाहौर का मसला ये है कि लाहौर के हुक्मरानों का लाहौर में इंटरेस्ट है, कराची के हुक्मरानों का कराची में इंटरेस्ट नहीं है। सो इंटरेस्ट को छोड़ के भी आप लोकल बॉडीज के जरिए इख्तियारात की तकसीम करें, इख्तियारात निचली सतह पे लाएं, ना आपको विफाक के हवाले करना पड़ेगा, ना आपको सूबाई हुकूमत से मसला होगा। बिल्कुल, आप कहा, थैंक यू सो मच। उमर दराज गोंदल हमारे साथ मौजूद थे, और जो हसनैन वो बात कर रहे थे ना कि मसला किसी और चीज़ है नहीं, इख्तियारात का है। इख्तियारात का, जब ये कंप्रोमाइज हो जाएंगे तो मामला खराब हो जाएंगे। एक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू भी है, जिस तरह उमर ने कहा ना कि इस्लामाबाद में क्राइम रेट बढ़ा है। देखिए, क्राइम रेट अगर हम जोरान ममदानी के शहर न्यूयॉर्क की बात करेंगे ना, क्राइम रेट वहाँ पे भी है, लेकिन व्हेन इट्स कम्स टू कि वहाँ पे कोई बिल्डिंग जलेगी या कुछ इस तरह का होगा, तो वहाँ पे पूरी की पूरी जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है या फिर फेडरल गवर्नमेंट है या फिर सिटी की गवर्नमेंट है, वो हमें एक्टिव नजर आती है और पता चलता है कि कोई कुछ हुआ है। लेकिन कराची के मामले में तो हमें मतलब यार कितनी ज्यादा वहाँ पे तबाही हुई, और उसके बाद जाके हमें पता चला कि मेयर साहब 32 घंटे बाद आ रहे हैं, सीएम कितने टाइम के बाद आ रहे हैं। खवातीन और हज़रात, यहाँ पे वक्त हो जाता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा।